न थे तुर्काने उस्मानी से कम तुर्काने तैमूरी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। थोड़ी निस्बतन तवील गुफ्तगू होगी, साथ दीजिएगा, हम जान नहीं छोड़ेंगे। अभी कुलासरा एन हुआ है, रऊफ कुलासरा, उसने अपना तासुब ज़ाहिर किया है, उस पर भी बात करेंगे। तो पहले तो ये सोच लें, समझ लें, सुन लें कि इकबाल ने ये कहा है तुर्काने तैमूरी। और आजकल डॉक्टर इसरार का एक क्लिप चल रहा है जिसमें वो वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि हिंदुस्तान पे हुक्मरानी करने वाले तुर्काने तैमूरी ही थे। इलावा अजी ये जो मंगोल हैं, तातार हैं, तुर्क हैं, ये कजन्स कबाइल थे, ट्राइब्स, कबाइल। तो हमें वापस चलते हैं। तुर्किस्तान एक इलाका हुआ करता था। ये जो आजकल रियासतें आज़ाद हुई थीं, आजकल तो नहीं, 30 साल हो रहे हैं रशिया के टूटने के बाद, बल्कि सोवियत यूनियन के टूटने के बाद रशिया जब अलहदा मकसद है अपने बुनियादों पे दोबारा पहुंचा है, तो 15 रियासतें आज़ाद हुई थी। उनमें 5-6 जो है मुसलमान रियासतें थीं, ये तुर्कमानिस्तान, अज़रबैजान, कजाकिस्तान वगैरह। तो ये क्या थी? ये वही तुर्किस्तान है जिस पे हमारी मुस्लिम हिस्ट्री का एक गयूर जसूर हुक्मरान, गयूर जसूर मगर भूला बिसरा हुक्मरान खारजम शाह मंगोलों से लड़ता रहा है 8 सदियां पहले। तो ये मौजूदा तुर्की तो एक छोटा सा हिस्सा था उस तुर्किस्तान का। तो टीपू, मिसाल के तौर पर टीपू सुल्तान जो है वो कहाँ पे, उधर मैसूर में। लेकिन बड़े सगीर के हवाले से पाकिस्तान ही टीपू की लेगेसी जो है उसका वारिस है। तो अब अगर कोई कहे कि हम टीपू के वारिस हैं तो आगे से मस्खरे जो है वो हंसना शुरू कर देंगे, कहाँ टीपू, कहाँ मौजूदा पाकिस्तान। तो बहरहाल टीपू जब बड़े सगीर में तनतना रहा था तो पाकिस्तान भी तो उसी बड़े सगीर का एक हिस्सा ही था ना। वापस आते हैं। रऊफ कुलासरा जो है वो काफ़ी किताबें पढ़ता है, सराइकी बेल्ट का बंदा है। उसका जो गांव है उससे मैं कोई 60-70 किलोमीटर जनूब में बैठा हुआ हूँ इस वक्त। इधर शुमाल में जो है 60-70 किलोमीटर कुलासरा की जन्मभूमि है। तो सराइकी पस मंज़र से उठ के इस्लामाबाद गया है। किताबें वाकई बहुत पढ़ता है, लेकिन इंडियन हिस्ट्री पे मेरे ख्याल में उसने सिर्फ 2 ही किताबें पढ़ी हैं। एक तारीख़ फरिश्ता और दूसरी गालबन वो जो कुलदैब नायर है था, बल्कि उसकी आप भी थी। तो इसका जो मबलग इल्म है इंडिया या बरे सगीर के हवाले से वो यही 2 किताबें हैं। तो मौसूफ ने इमरान खान पे तंज किया, परसों पता नहीं कल या परसों का कालम था, उसका आगाज़ किया है कि जब आप किताबें नहीं पढ़ेंगे तो फिर ऐसी बातें करेंगे कि तुर्कों ने 600 साल हुकूमत की। फिर अपने मकसद है वो जो जिनके साथ उससे दिलचस्पी है, अंग्रेज़ों की तारीफ़ें शुरू हो गया। पूरा मकसद है, उन्होंने यहाँ पे ये मकसद है, सहूलतें दी, जदीदियत को यहाँ लाए। और अल्लाह के बंदे, जदीदियत वक्त रुका है, कभी ये ना आते तो कोई और आ जाता, या यहीं के रहने वाले जो हुक्मरान थे उनकी काया पलट जाती। तो ये तारीखी जो सफ़र होता है ये जारी रहता है। तो वो भी हमें कोई तरक्की देने नहीं आए थे, नचोड़ने आए थे हमें। लिहाजा बहरहाल चलते चलते एंड पे आके उसने कोई 33 हुक्मरानों का जिक्र किया है जो तुर्की थे सारे। अब अपना जो आगाज़ उसने कॉलम का किया था उसकी नफ़ी करके एंड पे लिखा है वो तुर्क थे, और उनमें से 3 जो है वो इंसाफ पसंद थे और बाकी जो है जालिम जाबिर थे। तो बात जालिम जाबिर या इंसाफ या अदल की नहीं हो रही, बात हो रही थी तुर्कों की। तुर्क यहाँ पे आए थे। तो हमें जो है कम अज़ कम सोचना चाहिए कि अंग्रेज़ों की तारीफ़ तो हम कर देते हैं। एक और आजकल मैं देख रहा था, एक फेसबुक पे के पेज पे जो है एक बंदा उठा हुआ है, वो मोहम्मद बिन कासिम को तो बकवास करता है, राजा दहर को अपना बाप मानता है। हालांकि राजा दहर एक ब्राह्मण था, और साफ ज़ाहिर है यहाँ पे जो लोग सिंध में मुसलमान हुए थे वो ज़्यादातर शूदर ही थे। तो अब अभी तक उसके बंदे के या बहुत से जो सिंधी हैं
ایک نئی تحریک، ایک مقصد ہے، سن آف سوئل کہنا شروع ہو گئے ہیں اس کو، راجہ دائر کو، حالانکہ یہ شودروں کی اولاد ہے، لیکن وہی جو جینز ہوتے ہیں غلامی والے وہ ابھی تک ان میں موجود ہیں. تو محمد بن قاسم کو بکواس کرتے ہیں اور راجہ دائر کو باپ مانتے ہیں. چلو مرضی ہے ان کی، لیکن کنٹراڈکشن ان کی پھر یہاں پہ آ جاتی ہے کہ انگریزوں کی تعریفیں کرتے ہیں اور ٹیپو پہ بھونکتے ہیں. یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ یہ کوئی ست پشتی ہے، حرامی ہے. بہرحال مجھے کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ گالیاں نہ دیا کریں، کچھ مائیں بہنیں بھی مقصد ہے سبسکرائب کر چکی ہیں چینل، تو بہرحال میں احتیاط برت رہا ہوں. پھر واپس آتے ہیں کہ یہ جو ترکان کی بحث، ترکی کی ترکوں کی بحث چھیڑی گئی ہے، اس کا فائدہ کیا ہوا ہے؟ اس کا سراسر نقصان ہوا ہے. ایک شخص جو ہے چوتھی دفعہ اردوان جو ہے پاکستانی پارلیمنٹ سے خطاب کر رہا تھا، اس نے بہت سی تاریخی باتیں کی ہیں، بہت سے امکانات کھلے ہیں. یہ جو پچھلے 2 عشرے ہیں، انڈیا نے ہمیں جو ہے ایسولیٹ کرنے کی کوشش کی ہے پوری دنیا سے. انڈیا کے منہ پہ جو ہے وہ منہ کالا مقصد ہے اس کا ہو رہا ہے اب. مہاتیر، ملیشیا کا مہاتیر، ترکی کا اردوان، ابھی جو ہے اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل آیا ہوا ہے، اس نے بھی مقصد ہے عمران خان کی جو تقریر تھی اس کی تعریف کی ہے. تو ایسولیشن جو ایف اے ٹی والا جو معاملہ تھا اس سے بھی ہم انشاءاللہ نکل رہے ہیں. تو انڈیا چاروں شانے چت ہو رہا ہے، لیکن یہاں پہ انڈیا کے جو گماشتے ہیں انہیں جو ہے یہ جو آگے کی طرف مسئلہ چل رہا ہے، ایڈوانسمنٹ جو ہے یہ ایک آنکھ نہیں بھا رہی. تو ہم نے اپنے معاملات کو دیکھنا ہے، ہمیں تو اس پہ بحث کرنی چاہیے تھی کیا امکانات ہیں. ترکی جو ہے دنیا کی 16ویں معیشت ہے، ہم اس کی معیشت سے، اس کے تجربوں سے 10 12 15 سال پہلے وہ بھی آئی ایم ایف کے چنگل میں پھنسا ہوا تھا، ہم کیسے نکل سکتے ہیں. ہم ان سے مشورے لے سکتے ہیں، امداد لے سکتے ہیں، ایکسپرٹیز لے سکتے ہیں، اور ان کے جو ایکسپیرینسز ہیں وہ شیئر کر سکتے ہیں، اپنے شیئر کر سکتے ہیں. تو اس پہ بحثیں ہونی چاہیے تھی، لیکن وہی للو اور ملو ووٹ کے کھڑے ہو گئے، ترکی اور ترک اور 600 سال اور یہ مقصد ہے ہمارا جو وزیر اعظم ہے یہ نشئی اور فلاں. پچھلے تو تھے ہی گونگلو، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، وہ تو بولتے ہی نہیں تھے. وہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے والے تھے، یہ بولتا ہے تو غلطی بھی کرتا ہے. جو بولے گا غلطی کرے گا، انشاءاللہ دوسری تیسری ٹرم میں جا کے یہ بالکل سدھر جائے گا، غلطیاں نہیں کرے گا. لیکن یہاں پہ تو اس کی غلطی نہیں تھی، اس نے بالکل ٹھیک کہا ہے. تو ہم نے سارا جو ہے مقصد میڈیا اور سوشل میڈیا خصوصاً اس پہ ٹل پڑا ہے. تو وہ جو امکانات ہیں ترکی کے ساتھ ہمارے اگلے ریلیشن شپ کے، ترکی ہماری بڑی قدر کرتا ہے. خلافت، تحریک خلافت کے حوالے سے اوپر صغیر اور پاکستانی مسلمان جو ان علاقوں کے مسلمان تھے، ان کی وہ بڑی مقصد ہے دل و جان سے قدر کرتے ہیں. تو ہمیں اس چیز سے فائدہ اٹھانا چاہیے، لیکن ہم تقریر اور اس کے انداز اور عمران خان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. تو میں نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ جو پرانے پیپے ہوتے ہیں یہ تو کبھی نہیں سدھریں گے. آپ کو پتہ ہے شاہ صاحب جو تھے عمر بن حشام، ابو جہل شاہ صاحب، وہ نہیں سدھرا، اس کو سارا پتہ چل گیا تھا لیکن نہیں سدھرا. نوجوان انقلاب لاتے ہیں. تو نوجوانوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم خواہ مخواہ کی ان بحثوں میں نہ الجھیں، نان ایشوز کو اپنے یعنی پرنٹ، الیکٹرک اور سوشل میڈیا پہ بادلوں کی طرح نہ مقصد ہے ایک ہوا سا بنا دیں. اصل ریئل ایشوز جو تھے وہ آیا ہے اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی، امکانات جو پیدا ہوئے ہیں ان پہ ہونی چاہیے تھی، ہم کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں ان پہ بحث ہونی چاہیے تھی. تو دوسرے نمبر پہ یہ بھی ہے کہ یہ کلاسرا ہو گیا، حامد میر ہو گیا، وہ ٹاکی صافی ہو گیا. صافی کافی عرصہ پہلے تک ایک جینوئن صحافی بننے کی کوشش کرتا تھا، مگر بغض عمران میں وہ ایک کسی چھپر ہوٹل کی گندی سی میز کی صافی اور ٹاکی بن گیا. تو یہ کلاسرا نے بھی یہ چبلی ماری ہے، اور کچھ دن پہلے اس نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے سوشل میڈیا کے حوالے سے کہ حکومت ٹیکس لگا رہی ہے، یہ کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے، فلاں کر رہی ہے. حالانکہ حکومت جو ہے اسے ریگولرائز کر رہی ہے. انڈیا یہ کام 10 سال پہلے 2010 میں کر چکا ہے. تو یہاں جو بھی اٹھتا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، ہماری حکومتوں کو، وطن کو، کبھی پی ٹی ایم ہے، کبھی وہ لبریشن آرمی ہے بلوچستان والی، کبھی یہ جو ہے گرائے شرائے اور وہ حیدرو شیدرو جو ہے وہ بکواسات کرتے ہیں. تو جو اٹھتا ہے اٹھ کے
पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान को भौंकना शुरू कर देता है। तो बहरहाल वो भी हुई है, खसूसन मिसाल के तौर पर यूट्यूब में जिसके 2 लाख सब्सक्राइबर होंगे, उसको अपना चैनल जो है वो रजिस्टर करवाना होगा। तो ये होना चाहिए, पूरी दुनिया में ही होता है सिलसिला। तो कुलासरा साहब जो है अपने वो खब्त अजमत में और अर्ज टू डोमिनेट वाली वो जो उसकी एक हिस्स है फड़कती है, वो तू भाई सहाफ़ी है, सहाफ़ी रहे, तनकीद कर, कोई जेन्युइन इश्यूज़ उठा। लेकिन वो कहता है भाई हुकूमत भी मैं करूँ, या कम अज़ कम मैं जैसे मशवरे दूँ इमरान खान या हुकूमत जो है बिल्कुल 100% उस पर चले। इसी वजह से 1-2 दफ़ा इमरान खान ने उसे कहा भी है भाई आप आ जाएं। तो हमें अपनी मिलिट्री पे, अपनी एस्टेब्लिशमेंट पे, अपनी हुकूमतों पे तनकीद अगर करनी भी है तो अपने नुक्ता नज़र से करनी होगी। आप अपनी माँ, अपनी रियासत, अपने बाप पे वो इल्ज़ामात या वो बातें नहीं कर सकते जो आपके बाप का दुश्मन, आपके बाप के दुश्मन और आपका बयानिया अगर एक हो जाता है, इसराइल, अमेरिका, भारत और आपका बयानिया अगर एक हो जाता है, तो इसका मतलब है आपको अपने डीएनए टेस्ट की जांच पड़ताल, डीएनए टेस्ट की ज़रूरत है और फिर थोड़ा अपने तजिए की ज़रूरत है। तो हमें इस हवाले से जो है कुछ बातें इमरान खान से भी करनी है कि वो भी गिरते गिरते इंशाल्लाह संभल जाएगा। गिरते हैं शाह सवार मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। लेकिन कुछ कारकर्दगी जब आएगी तो यानी कि मुंह बंद हो जाएंगे, जैसे कि केजरीवाल ने दिल्ली में मोदी जैसे मूजी और यहूदी का मुंह बंद किया है। तो हमें बहरहाल ये प्रोपेगेंडे वगैरह, ये नॉन इश्यूज़ को इश्यूज़ बना देने वाली जो हिकमत अमली है नून लीग की, पटवारियों की और फजल रहमान साहब की, तो इससे ख़बरदार रहना चाहिए। और आखिर बाकी फजल रहमान साहब की बात करते हैं तो मोहतरम ने मौसूफ ने फरमाया है कि अमेरिका, यूरोप इमरान खान के पीछे खड़ा है। तो अल्लाह के बंदे, नवाज शरीफ के पीछे तो अमेरिका, यूरोप और इंडिया साथ खड़ा था, तो उसके इत्तेहादी थे। तो अब ये जो यूरोप और अमेरिका है, ये इमरान खान के पीछे इस वजह से खड़ा हुआ है कि उन्हें अफगानिस्तान में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की जो पॉलिसियाँ थी, अमेरिका की गर्दन पे पाँव आ गया है पाकिस्तान का, वो अपनी जान छुड़ाना चाहता है। दुनिया एक बार फिर, अमेरिका और यूरोप पाकिस्तान के सामने घुटनों के बल बैठने वाले हैं। अल्लाह हाफिज़।